अजीज़ान ग्रामी, खुदावंद यस्सु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का खादिम प्रोफेसर रेवरेंड फरियाद गिल आपकी खिदमत में इस्लाम पेश करता है। खुदा आपको कसरत की बरकत, सेहत और सलामती और तंदुरुस्ती अता फरमाए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग लॉगोस टीवी। आपसे दरख्वास्त ये है कि अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। अच्छा, ये वीडियो मुझे फॉरवर्ड की थी किसी दोस्त ने, भाई ने, अब मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है किसी ने की थी। इस वीडियो में एक शिया भाई हैं जो बात कर रहे हैं ज्योमेट्रिया के ताल्लुक से। अब आप लोगों को शायद इसके ताल्लुक से ज़्यादा पता नहीं है। सादा से मैं बताऊं तो नंबर्स को लेकर किसी चीज़ का जो नतीजा अखज़ किया जाता है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ मीनिंग ऑफ द ज्योमेट्रिया। अच्छा, ये सिस्टम कहाँ से निकला वो भी आपको पता चल जाएगा। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਭਰਾਵਾਂ ਵੀ ਚੱਲੀਏ ਦੇ ਹੱਕ ਦਈਏ ਮੌਜੂਦ ਉਸ ਘਰ ਵੀ ਇਹ ਪਛਾਣ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਗੌਰ ਕਰੋ, ਬਾਈਬਲ ਸਾਡੇ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਭਰਾ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ? ਬਾਈਬਲ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਜੀਲ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਉਹ ਬਾਈਬਲ ਕਹਿੰਦੇ। ਗੌਰ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਕੀ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਜੀ? ਬਾਈਬਲ। ਕੀ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ? ਬਾਈਬਲ। ਬਾਈਬਲ ਅਸਲ ਨੂੰ ਖੋਲ ਲਓ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਪੜ੍ਹ ਕੀ ਰਹੇ ਨੇ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਬੇ ਅਲਿਫ ਬੇ ਲਾਮ, ठीक है जी। बेदे दो, अलिफ एक, बे दो, लाम तीन, पाँच दे तीन, जेरे असर तीन हरफ, हे फे ज़ा। फिर किहड़े इसम पढ़दा? फातिमा। साबित होया कि फातिमा इसम पढ़ रहे ने लफ्ज़े बाइबल दे विच छुपे होए। शक्ल बाइबल दी, शक्ल बाइबल की है, लफ्ज़े बाइबल। गौर है, बाइबल गौर है। एक ये लफ्ज़े बाइबल है, एक शक्ल बाइबल है, जिसको किताब कहते हैं। एक किताब जो छुपे अल्लाह का मकसद है, और मकसद बाइबल की है फातिमा है। यही साडे भरा मुकाशफा भी पढ़ते हैं। की पढ़ते हैं जी? मुकाशफा। देखो बाइबल कितने अदद ने? 8। गौर है जी, बाइबल ਵਿੱਚ ਹੀ मुकाशफा भी मौजूद है। क्या बात है। जिस कुरान ਵਿੱਚ सूरह यासीन मौजूद है। क्या बात है, अदरकम अल्लाह, क्या बात है सरकार। मुकाशफा लफ्ज़ ਨੂੰ खोलो, रिजल्ट आउट हो जाएगा। मीम, काफ, अलिफ, शीन, फे, ए। मीम दे दे 4, काफ दे 2, अलिफ 1, शीन दे, फे दे 5, हे दे 1। टोटल आ गई जी 6 4 10 18 19 20 3 23। कितने हो गई जी? 23। ये 4 से जमा करो बाइबल दे तो कितने हो गए? 23 8 31। मुफरद 4, जेरे असर 3 हरफ आ गए, दाल मीम 6। मीम ने की बनदा? मोहम्मद। गोया बाइबल दे विच मुकाशफा ज्यादा पढ़िया जांदा, गोया फातिमा दे कोल मोहम्मद ज्यादा पढ़िया जांदा। ज्योमेट्रिया इज अ सिस्टम ऑफ ज्यूश न्यूमरोलॉजी। ओके जी, ज्यूश के यहूदियों के जो अदाद वगैरह का एक सिस्टम है ना जी, दैट असाइंस न्यूमेरिकल वैल्यूज़ टू लेटर ऑफ द हिब्रू अल्फ़ाबेट्स। इब्रानी हरूफ तहजी की वैल्यूज़ निकाली जाती है। ये एक कदीम एक मेथड है। आगे लिखा है, इट इज़ यूज टू इंटरप्रेट सेक्रेट टेक्स्ट। बाइबल के जो सहाइफ हैं उनको समझने के लिए, सच एज द तोरा, by finding a connection between words and phrases that have the same numerical values। पहली बात तो ये है कि आप जहाँ से ये सिस्टम शुरू हुआ है उससे पहले भी था, लेकिन असल यूज़ इसका इब्रानियों ने किया, फिर यूनानियों ने किया, और बाकी लैंग्वेजेस में भी किया जाता है। लेकिन इसका कम से कम ये होता है कि जिस ज़ुबान में आपने ज्योमेट्रिया देखना है उसके असल मतन की तरफ जाएं। यानी अगर कुरान शरीफ की ज्योमेट्रिया की, अरबिक ज्योमेट्रिया की आपने बात करनी है तो उसको अरबिक में करें। अगर आपने बाइबल मुक़द्दस की बात करनी है तो या इसको यूनानी में करें या इब्रानी में करें। तो इस तरह से इसको नहीं समझा जाता मेरे भाई। और आपके पास थोड़ा सा इल्म है और नीम हकीम जो होते हैं ना, वो ख़तरा जान होते हैं। हमारे जो इस्लामी भाई हैं, इस्लामी स्कॉलर्स हैं, वो भी आपकी बात को नहीं मानेंगे। फिर भी ज़रूरी है कि मैं आपके बयान का भी पोस्टमार्टम करूँ। अच्छा, पहली बात यह है कि लफ्ज़ जो बाइबल है इसको पहले समझें, पढ़ें, देखना कितनी बरकत आपको मिलेगी। असल यूनानी लफ्ज़ बाइबल के लिए ताबिबलिया है, और ये इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू देखें 356 है। और फिर अगर इसका अदद निकालें तो 5 बनता है, और ये तोरा को पेश करता है, पेंटाट्यूक या तोरा या शरीयत को।
یعنی خدا کے کلام، احکام، اس کے منہ کی باتوں کو. اور آپ نے بائبل لفظ کا جو جیومیٹریا کے مطابق نکالا، فاطمہ نکالا ہے، اور آپ نے یہاں پہ بہت بڑا بلنڈر مارا ہے. چھوٹا نہیں، بہت بڑا بلنڈر. لفظ بائبل کو اگر آپ دیکھیں، اس کا حساب لگائیں تو یہ دیکھیں اردو میں یہ اس کے نمبرز آ رہے ہیں. بے، الف، آگے یہ، اور پھر بے، اور پھر لام. اور آپ کی جناب جو میں نے کہا تھا نیم حکیم، یہ آپ کی نیم حکیمی جو ہے نا جی، بیچ میں سے یہ کھا گئی ہے. معذرت کے ساتھ میں اسلامی بھائیوں کو بتانے لگا ہوں، ایسے لوگوں سے بچیں. جس لفظ کا جیومیٹرا انہوں نے فاطمہ پہ نکالا ہے وہ انہوں نے لیا ہے بے، الف، بے، لام. آپ کے سامنے ہے. اس سے بنتا ہے بابل. بائبل نہیں بنتا، بابل. اور بابل کی ذرا آپ ہسٹری چیک کریں. ہمارے بائبل مقدس میں بابل کو ہمیشہ جو ہے وہ گناہ کے ساتھ جوڑا گیا ہے. وہاں پہ ایک برج بنایا جا رہا تھا، شیطانی قوتوں کے ساتھ جوڑا گیا ہے. ببلیکل ایک پرسپیکٹو جو اس کا ہے بابل کا. اور یہ شخص جو ہے نیم حکیم خطرہ جان، یہ لفظ بابل کو کھول رہے ہیں اور منہ سے بائبل کہہ رہے ہیں. یہ جناب بائبل لفظ کہہ کر بابل کو کھول رہے ہیں. اور جناب اعلیٰ پیارے بھائی، مکاشفہ کو سمجھنا آپ کے بس کی بات نہیں ہے. کتاب مقدس کو آغاز سے پڑھیں، دعا کر کے پڑھیں، یہ خود آپ پر اپنے آپ کو واضح کرے گی. جیومیٹری اگر کھولنا ہی ہے تو بائبل کو پہلے عبرانی اور یونانی میں اس کا لفظ نکالیں، جو کہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے. اور مکاشفہ کے لیے جو لفظ ہے جس کی انگریزی ریولیشن ہے، اس کی گریک ہے اپوکلپسز. ان کرنا چاہتے پئے گا تو تسی کہنا جناب ایک ہی، یہ تو پہلی دفعہ سنے ہیں. یہ ہے اصل لفظ. یہ اس کے میننگ ہے انویلنگ، انکورنگ یا ڈسکلوجر وغیرہ. تو جناب اعلیٰ یہ آپ کے بس کا کام نہیں ہے. میری ایک خدمت ہے لوگوس تھیولوجیکل سیمنری میں. پاکستان میں بھی اور دنیا بھر میں ہم آن لائن کورسز آفر کر رہے ہیں. آپ خود بھی اس میں آ سکتے ہیں. لیکن وہ کورس چونکہ 3 سال کا ہے، کئی دفعہ ہم 1 سال کا اور 2 سال کا سرٹیفکیٹ بھی دے دیتے ہیں، لیکن 3 سال پورے سیمنری میں لگتے ہیں. اس کے علاوہ پھر ابھی ہم ببلیکل ہیبریوز ایک کورس آفر کر رہے ہیں. آپ کے پاس موقع ہے کہ کتاب مقدس کے حصہ اول یعنی پرانے عہد نامہ کی زبان عبرانی زبان سیکھیں. 6 مہینے کا کورس ہے. پہلے 3 مہینے جو ہیں وہ ٹریک 1 ہے، آپ اس میں ایڈمیشن لیں، اور دوسرے 3 مہینے جو ایڈوانس ہے ٹریک 2 ہے وہ بھی آگے آپ کنٹینیو کریں. 6 مہینے ٹوٹل. یہ کورس ہم 5 اکتوبر 2025 بروز اتوار سے شروع کر رہے ہیں. ہفتہ وار کلاس ہوگی. اس کے علاوہ 21 نومبر سے ہم ایک اور زبردست کورس آفر کر رہے ہیں جس کا عنوان ہے فن واز. آپ میں سے جتنے بھی لوگ خدا کے کلام کو سنا رہے ہیں، سنانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بہترین موقع ہے. کلام مقدس کی تیاری کیسے کرنی ہے، ترتیب کیسے بنانی ہے، آداب پلپٹ کیا ہے یعنی علم الواز، ہومولیٹکس، کیسے ایک مؤثر واز پیش کریں، تیار کریں، کون کون سے سورسز کا یوز کریں. زبردست اپرچونٹی ہے مبشرین کے لیے، ایلڈرز کے لیے، پاسبانوں کے لیے، اور باقی جو خدمت گزار لوگ لیڈ وغیرہ کرتے ہیں سب کے لیے. خدا کے کلام کو پیش کیسے کرنا ہے، زبردست کورس ہے. اس کے لیے انفارمیشن لیں. اگر آپ فل ٹائم سیمنری کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی آپ انفارمیشن لیں.